जब वो फैक्ट्री में आग लग गई, सारा निज़ाम ख़राब हो गया, ठीक है? मेरे अब्बू फिर घर पे आ गए, बंद हो गई फैक्ट्री। वो इसी वज़ह से ये कर्ज़ा लेते रहे हैं कि कोई अच्छी जॉब मिलेगी तो मैं ना जो जितना भी कर्ज़ा ना वो सारा उतार दूँगा, ठीक है? लेकिन वो उनको जॉब अच्छी नहीं मिली। पता है एक बंदा कमाने वाला हो तो फिर इतनी ज़्यादा परेशानी हो तो फिर इंसान क्या हो जाता है, फिर मेरे अब्बू को अटैक हो गया, मेरे अब्बू की डेथ हो गई। जो मेरी फूफो है ना, उसका बेटा आवारा है, उसके ऊपर केसेस भी बहुत ज़्यादा है और मैं अच्छा। और वो नशेड़ी सा है, ठीक है? उसकी गैदरिंग अच्छी नहीं है। अच्छा, अच्छा, मतलब नशा करता था, इस वज़ह से आपकी अम्मी ने रिश्ता नहीं आवारा किया। है, अनपढ़ है, जाहिल है, उसको ना बोलने की तमीज़ किसी चीज़ की नहीं है, तो मैं अक्सर हमारे होते हैं, उनकी उम्र जो है वो बाहर ममालिक में रहते हैं, उम्र थोड़ी ज़्यादा हो जाती है या दूसरी शादी है उनकी, तो उस हवाले से मुझे अगर कोई करे तो। मुझे किसी चीज़ की नहीं, ना उम्र से, ना घर-बार, कोई किसी ऐसी चीज़ से नहीं है। बस इज़्ज़त करने वाला हो और 2 टाइम का अच्छा खाना खिलाने वाला हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अरसान नाज़िम आप देख रहे हैं अक्सर नाज़रीन। आज हमारे साथ ऐसी बहन मौजूद हैं जिनके फादर बहुत अच्छी पोस्ट पे थे, बहुत लग्ज़री लाइफ़ गुज़ार रही थी, लेकिन एकदम लाइफ़ में ऐसा मोड़ आता है कि अर्श से फ़र्श पे आ जाते हैं। ये सारे मामला किन्हीं से जानते हैं, क्या मामला बने, किस तरह से सारे मामला आए, ज़िंदगी किस मोड़ पे आ गई है कि एक वक़्त का खाना भी इनके पास नहीं है। सारे हालात इन्हीं बहन से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बहन, बताइएगा क्या मामला बने? जैसे आपने हमें बताया था कि फ़ादर साहब आपकी बड़ी अच्छी पोस्ट पे थे, उसके बाद क्या मामला बने? सारी कहानी मैं सुनना चाहूँ। मेरे वालिद साहब एक फैक्ट्री में काम करते थे, बहुत अच्छी पोस्ट थी और वहाँ पे मैनेजर थे, एज़ अ मैनेजर थे और हमारे घर का निज़ाम बहुत अच्छा चल रहा था, ठीक है? मेरे अब्बू ने मुझे पढ़ाया, ग्रेजुएशन करवाई और मुझे आलमा का कोर्स करवाया और मेरी बड़ी सिस्टर है मुझसे, उसकी हमने शादी की है, बहुत ठीक-ठाक और धूम-धाम से हमने उसकी शादी की है। बस जब वो फैक्ट्री में आग लग गई, सारा अच्छा। निज़ाम ख़राब हो गया, ठीक है? मेरे अब्बू फिर घर पे आ गए, बंद हो गई फैक्ट्री। फिर घर में जो सेविंग थी, जो हर चीज़ मामला जो मेरे वालिद साहब ने सारा कुछ सेविंग वगैरह की थी, फिर उसी से हमारा घर का ना निज़ाम चलता रहा। मतलब कि 6 महीने, साल तक हमारा ना घर का निज़ाम बहुत अच्छा चलता रहा। मतलब जो जितनी भी सेविंग्स थी, जो उन्होंने पैसे बचाए हुए थे, जी। उन सारे पैसों से 6 माह साल उन्होंने गुज़ारा। जी, बिल्कुल, इसी तरह साल गुज़र गया, जो सेविंग की हुई थी। फिर ऐसे ही जब अब्बू मेरे ने जॉब के लिए बड़ी जगह पे अप्लाई भी किया था, लेकिन कोई अच्छी जॉब नहीं मिली। सारी लो स्टैंडर्ड की जॉब मिलती थी कि मतलब कि कोई अच्छी नहीं उनको अच्छी नहीं लगती थी। वो कहते मैंने नहीं की क्योंकि उन्होंने एक अच्छी पोस्ट पे काम किया हुआ था, इस वजह से। फिर मेरे जो वालिद साहब हैं अपने रिलेटिव से कभी किसी से कर्ज़ा माँगना शुरू, कभी किसी से कि पैसे मिल जाएँ, घर का निज़ाम चलता रहे, बिजली का बिल आ गया, गैस का बिल आ गया, फिर राशन खत्म हो गया, इस तरह। वो फूफो थी मेरी, वो काफ़ी अच्छे घराने से हैं, ठीक-ठाक है वो, तो फिर उन्होंने उनसे ना मेरे अब्बू लेते रहे हैं कर्ज़ा, वो लाखों में कर्ज़ा हो गया था। अच्छा। फिर जो मैं हमारा अपना घर था, हमारा बहुत अच्छा घर था, मेरे अब्बू ने बहुत प्यार से बनाया था, फिर हमने वो सेल किया। अच्छा, मतलब कि जॉब उन्होंने कोई छोटी-मोटी नहीं की, अपना घर वगैरह सेल जी। कर दिया, सारा कुछ ये चीज़ें सेल कर दी। क्योंकि वो खुद एक अच्छी पोस्ट पे थे, तो कोई ऐसा काम नहीं मिला उनको जो उनको अच्छी पोस्ट वाला मिले तो वो करते। वो इसी वज़ह से ये कर्ज़ा लेते रहे हैं कि कोई अच्छी जॉब मिलेगी तो मैं ना जो जितना भी कर्ज़ा ना वो सारा उतार दूँगा, ठीक है? लेकिन वो उनको जॉब अच्छी नहीं मिली। अच्छा। फिर इसी वज़ह से घर बेच दिया, घर बेच के उनको कर्ज़ा दिया। फिर वो नहीं जिधर लोगों से भी जिनसे लिया था, इर्द-गिर्द के लोगों से, उनसे भी फिर उनका भी ज़्यादा हो गया। फिर मतलब मेरे उन्होंने घर बेच के सारा अपना कर्जा क्लियर किया अपना। ज़्यादा तो नहीं, कम ही हुआ था कर्ज़ा, ठीक है। बाकी भी जो रहते थे लेकिन मेरे अब्बू से नहीं इतना हुआ। फिर मेरे अब्बू को अटैक हो गया, वो फ़ौत हो गए परेशानी से। अच्छा, परेशानी से फ़ौत हो गए, मतलब घर बिक गया, इस जी, परेशानी से जॉब नहीं मिली, इस जी। परेशानी से लोन जो लिया था उसकी परेशानी से। जी, सारी परेशानियाँ। फिर आपको पता है एक बंदा कमाने वाला हो तो फिर इतनी ज़्यादा परेशानी हो तो फिर इंसान क्या हो जाता है। फिर मेरे अब्बू को अटैक हो गया, मेरे अब्बू की डेथ हो गई। अच्छा, उसके बाद फिर किस तरह से आपने गुज़ारा किया? कुछ मेरी अम्मी के पास थे, फिर हमने उसी से करते रहे मैनेज। जिस फूफो से कर्ज़ा लिया था ना, उस फूफो ने फिर कहा कि पैसे दें। आपके इतने रह गए हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब कि 3 लाख रह गया आपका। अच्छा। बाकी जो था मेरे अब्बू ने तो घर बेच के तो उनको दे दिया था, जो 3 लाख रह गया था फिर वो दे दें, नहीं तो फिर आप बेटी का रिश्ता दें। फिर वो अच्छा, ब्लैकमेल करना शुरू हो गए, तंग करना शुरू हो गए, तो मेरी अम्मी ने कहा कि मैं रिश्ता नहीं दे सकती। तो इसमें रिश्ता करने में तो कोई वो मसला नहीं था कि आपकी फूफो भी थी, तो वो ही रिश्ता माँग रही थी ना, तो रिश्ता कर लेते आप, रिश्ता करने में क्या मसला था?
رشتہ کرنے میں یہ مسئلہ ہے کہ دیکھیں میرے ابو نے مجھے اتنا مطلب دینی تعلیم بھی دی، دنیاوی تعلیم بھی دی، لیکن وہ جو میری پھپھو ہے نا اس کا بیٹا آوارہ ہے، اس کے اوپر کیسز بھی بہت زیادہ ہے، اور میں اچھا اور وہ نشئی سا ہے، ٹھیک ہے، اس کی گیدرنگ اچھی نہیں ہے، اچھا مطلب نشہ کرتا تھا، اس وجہ سے آپ کی امی نے رشتہ آوارہ ہے، نہیں ان پڑھ ہے، جاہل ہے، اس کو نہ بولنے کی تمیز کسی چیز کی نہیں ہے، تو میں پڑھی لکھی میں اس کے ساتھ کیسے شادی کر لوں؟ کیا؟ اگر بندہ پڑھا لکھا ہو، اس کو اٹھنے بیٹھنے کا تہذیب ہو تو بندہ کر بھی لیتا ہے، لیکن اس طرح تو آپ خود بتائیں کر سکتے ہیں؟ میری پھپھو آتی ہیں، ان کا بیٹا بھی آتا ہے، وہ کہتا ہے ہمیں رشتہ دے، لیکن میری امی نہیں ماری اور ہم لوگ کہتے ہیں ہم نے شادی نہیں کرنی وہاں پہ، پھر وہ بلیک میل کرتا ہے وہ لڑکا کہ اگر آپ نے رشتہ نہ دیا تو میں ایسے کر دوں گا، میں ویسے کر دوں گا، میں بہت اس وجہ سے پریشان ہوں۔ تو بلیک میل آپ نے قرضہ لیا ہوا ہے، اس وجہ سے وہ کرتے ہیں کہ رشتہ دیں نہیں تو ہمیں جی قرضہ بالکل، واپس کریں جی گے۔ ایسا ہی ہے۔ تو ابھی انہیں نہیں پتا کہ ہمارے بھائی کی بیٹی ہے، ان کا رہنا سہنا کھانا پینے کا مشکل ہوا پڑا ہے، ان کا رینٹ کا گھر ہے، تو کہاں سے وہ قرضہ دیں گے؟ ہم نے آپ کی امی نے یا آپ نے انہیں سمجھایا نہیں؟ سمجھایا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ آپ پھر اپنی بیٹی کی شادی ہمارے بیٹے کے ساتھ کر دیں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے۔ تو آپ نشائی ہونے کی وجہ سے شادی نہیں کری، تو اب آگے آپ نے کیا سوچا اپنی زندگی کے بارے میں؟ آپ کی امی نے کیا سوچا ہے؟ ان کا قرضہ دینا ہے، آپ رشتہ کرنا ہے، کیا سوچا؟ نہیں، میں شادی تو نہیں کر سکتی، اور قرضہ کوئی اچھی جاب بھی نہیں ہے کہ میں جو قرضہ ان کو دے سکوں۔ اب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے دیکھنے والے جو ناظرین ہیں ان میں سے کوئی آپ کا جتنا لون ہے کوئی پے کر دیتا ہے، اس کے بعد آپ سے نکاح کا بولتا ہے کہ آپ نکاح کریں، اور وہ نشئی نہیں، کوئی اچھا انسان ہوگا جو آؤٹ آف کنٹری رہتا ہو یا پاکستان میں ہو، تو وہ کہتا ہے کہ میں قرضہ بھی آپ کو دیتا ہوں، آپ کو چھت بھی دیتا ہوں، رینٹ کا جو گھر ہے اس گھر سے آپ نکل کے میں آپ کو کوئی گھر بھی لے دیتا ہوں، تو پھر کیا سوچا؟ پھر میں اس سے شادی کے لیے بھی تیار ہوں۔ انسان کس طرح کا ہونا چاہیے کہ مطلب تعلیم اس کی کتنی ہونی چاہیے، عمر کتنی ہونی چاہیے، گھر بنگلے کیا خواہش ہوتی ہے لڑکی کی؟ آپ کس طرح کی کوئی شرط یا خواہش ہے؟ جی میں یہ چاہتی ہوں کہ کوئی جس بندے کے ساتھ میری شادی ہو جو مجھے سپورٹ کرنا چاہتا ہے، وہ ایک تو اس کو تہذیب ہو، عزت کرنے والا ہو، اور عزت کے ساتھ کھلانے والا ہو، یہ نہیں کہ وہ بھی مار کٹائی اس طرح کا ہو، نہیں، عزت کرنے والا ہو، میچور ہو، سمجھدار ہو، مجھ سے شادی کے لیے تیار ہو۔ اکثر ہمارے ہوتے ہیں ان کی عمر جو ہے وہ باہر ممالک میں رہتے ہیں، عمر تھوڑی زیادہ ہو جاتی ہے یا دوسری شادی ہے ان کی، تو اس حوالے سے مجھے اگر کوئی کرے تو مجھے کسی چیز کی نہیں، نہ عمر سے، نہ گھر بار، کوئی کسی ایسی چیز سے نہیں ہے، بس عزت کرنے والا ہو اور 2 ٹائم کا اچھا کھانا کھلانے والا ہو۔ جی تو ناظرین، ان کی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے، گھر گاڑیاں بنگلے کوئی شرط نہیں ہے، صرف انہیں عزت چاہیے اور جو انہیں سپورٹ کر سکے، ان کا جو قرضہ ہے وہ دے سکے، اور سیدھا ان کے ساتھ آگے جو ہے اپنے گھر بلایا نکاح کریں، ان کے ساتھ رہیں، صرف انہیں یہی چاہیے، اس کے علاوہ کوئی انہیں غرض نہیں ہے۔ تو نمبر اسکرین کے اوپر چل رہا ہے، پہلے ہی کافی زیادہ پریشان ہے، صرف سیریس لوگ ہی رابطہ کریں، تنگ کرنے والے لوگ رابطہ نہ کریں، اسی کے ساتھ